बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लंदन में होने वाले इजलास और इजलास के दौरान पाकिस्तान में इत्तेहादी जमातों के साथ ख़ास तौर पर आसिफ ज़रदारी के साथ राब्तों के बाद जो फ़ैसले किए गए हैं उनका ज़ाहिर है ऐलान तो अपने हिसाब से हो रहा है, लेकिन असल में जो फ़ैसले किए गए हैं वो 4 हैं। 4 फ़ैसलों में सर-ए-फ़हरिस्त तो ये है कि मईशत को कैसे कंट्रोल करना है, मईशत को कैसे ठीक करने का तो सवाल ही ख़त्म हो गया ना, क्योंकि इमरान खान ने जो मईशत की बर्बादी की है उसके बाद अगर कोई ये तवक्को रखे कि मईशत में कुछ बेहतरी लाई जा सकती है तो ये ख्याल अबस है और बेहतरी नहीं, कंट्रोल की बात हो रही है। और इस सिलसिले में जो मुक़्तदर इदारे हैं जो अब न्यूट्रल हुए हैं वो भी ज़िम्मेदार हैं, क्योंकि अगर वो साल या 1.5 साल पहले न्यूट्रल हो जाते और इस हुकूमत से निजात मिल जाती तो शायद बर्बादी का तनासब कुछ कम हो जाता, लेकिन अब इतनी ज़्यादा बर्बादी हो गई है कि यानी न्यूट्रल उस वक्त न्यूट्रल हुए हैं जब ये मिसरा कहा जा सकता है कि सुबह दम कोई अगर बालाए बाम आया तो क्या, आखिर शब दीद के काबिल थी बिस्मल की तड़प, सुबह दम कोई अगर बालाए बाम आया तो क्या। यानी इतनी देर हो गई है कि अब मईशत के सुधार की कोई सूरत बाकी नहीं रही, मईशत को कंट्रोल करने का मरहला है उस पर बात हो रही है। और दूसरा, ये मईशत को कैसे कंट्रोल करेंगे और आवाम के लिए इसमें ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी खबर क्या हो सकती है वो अर्ज़ करूँगा। दूसरा फ़ैसला जो ये आम तअस्सुर है कि ये हुकूमत इंतखाबी इस्लाहात करेगी, ये ख़बर दुरुस्त है, लेकिन इंतखाबी इस्लाहात का मरहला पहले नंबर पर नहीं है, पहले नंबर पर मईशत है, इंतखाबी इस्लाहात का मरहला उसके बाद है। और तीसरा मसला जिस पर फैसला हुआ है वो ये है कि इमरान खान की ये जो मुहिम चल रही है पाकिस्तान को श्रीलंका बनाने की, इसे कैसे कंट्रोल करना है। और चौथा अहम फैसला ये हुआ है कि आरफ उल्वी जो ईवान सदर में बैठा हुआ है उससे निजात हासिल करने का एक असूली इत्तेफाक राय तय पा गया है, इत्तेफाक राय हो गया है। और इसके लिए क्या इक़दाम किए जाएंगे वो अभी देखना बाकी है। तो नाज़रीन, पहले नंबर पर मईशत का जो मसला है वो आपके इल्म में है कि चीन और सऊदी अरब और अमारात की तरफ से फ़िलहाल हमें कोई मदद नहीं मिल रही। वहाँ शहबाज शरीफ साहब गए और मुलाकातें हुई, मुज़ाकरात हुए, लेकिन उन्होंने टाल दिया है। यानी इसमें अच्छी उम्मीद अफ़ज़ा पहलू ये है कि इनकार नहीं किया, वो इनकार भी कर सकते थे, इनकार नहीं किया, टाल दिया, यानी अभी कुछ दिन ठहर जाएं। और अंदरूनी ज़राए जो हैं वो ये बताते हैं कि इन मुल्कों की तरफ से रिलीफ मिल जाएगा। रिलीफ क्या मिलना है, हमें मिलना तो कर्ज़ा ही है, यानी ये पाकिस्तान के सर पर बोझ। लेकिन ये अगर कर्ज़े नहीं मिलते तो पाकिस्तान के दिवालिया होने में कोई कमी नहीं रह जाएगी और पाकिस्तान को दिवालिया करार देना पड़ेगा। और इमरान खान अपने आखिरी ज़माने में इसका पूरा बंदोबस्त करके गया था। आपको याद होगा कि ऐसी खबरें 3 महीने पहले छपी थी कि पाकिस्तान अगले चंद महीनों में डिफ़ॉल्ट कर सकता है, और इमरान खान की सारी प्लानिंग ही यही थी। तो उम्मीद बहुत ज़्यादा है कि पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट होने से बचा लिया जाएगा। चीन की तरफ से भी मदद की यकीनी तवक्को है, और ज़ाहिर है वो नाराज़ है क्योंकि इसने फिर एक मरतबा सी पैक मसले पर शिकवा किया है और अब ये भी कहा है कि सी पैक को बहाल होना चाहिए। लेकिन अब अच्छी तरह हम देखभाल कर इसमें आएंगे, क्योंकि 3.5 साल हमारे साथ बहुत बुरा सलूक हुआ है। ये इमरान खान के जो हामी एंकर पर्सन और साफ़ी हैं वो जो ये बात करते हैं कि इमरान खान के ज़माने में के दौर में चीन के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे हो गए थे, इनकी बात पर हंसने को दिल करता है या रोने को समझ में नहीं आता, क्योंकि चीन के साथ ताल्लुकात पाकिस्तान की पूरी हिस्ट्री में ख़राब ही इमरान खान के दौर से हुए। अच्छा, मईशत के सिलसिले में ये भी बात अहम है कि पेट्रोल की कीमत में मज़ीद इजाफा ना किया जाए, क्योंकि ज़ाहिर है इससे हुकूमत बहुत मसाइल में घिर जाएगी। हुकूमत के क्या, अवाम मसाइल में घिर जाएंगे। तो कुछ चीज़ें इस बारे में तय हो गई हैं कि जो रेवेन्यू है वो कुछ दूसरे ज़राए से जनरेट किया जाएगा, यानी कुछ बड़े सेक्टर जिनको इमरान खान के दौर में एमनेस्टी मिलती रही है उन पर शायद टैक्स वगैरह लगेंगे, और कुछ ऐसे अखराजात कम किए जाएंगे जिनके कम करने की गुंजाइश है, लेकिन माजी में किसी हुकूमत ने उन अखराजात को कम नहीं किया। ये एक बात इन्होंने तय कर ली है, फैसला कर लिया है कि ऐसे फैसले नहीं करने जिनकी वजह से अवाम में मौजूदा हुकूमत डिसक्रेडिट हो जाए। और जब ये मुस्लिम लीग ने ये बात कही कि हम इमरान खान का गंद अपने सर पर क्यों लें, तो इसका एक मतलब ये भी है, अगरचे एक दूसरा मतलब भी है और दोनों मतलब सही हैं। दूसरा मतलब वो इसकी तशरीह ये की जा सकती है कि जिन लोगों ने ये गंद पाकिस्तान में फैलाया वही इसको समेटें।
یہ بات اپنی جگہ درست ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ وہ اپنے اوپر ملبہ گرانے کی پالیسی اختیار نہیں کریں گے، یہ بات وہاں طے ہو گئی ہے۔ اور ناظرین، دوسرا مسئلہ عمران خان کی جو مہم سے نمٹنا ہے، اس سلسلے میں کچھ فیصلے کیے گئے ہیں اور سخت اقدامات پر بھی اتفاق رائے ہو گیا، بلکہ فارمولہ بھی بن گیا ہے۔ اور یہ بات سامنے آ چکی ہے، میں بھی بتا چکا ہوں کہ یہ پنجاب سے تو لانگ مارچ کی اجازت نہیں دی جائے گی، کیونکہ ظاہر ہے انہوں نے خود ایک پروپیگنڈا کر دیا ہے کہ خانہ جنگی کریں گے۔ شیخ رشید نے کل پھر کہا ہے کہ یہ پاکستان کی زندگی موت کا سوال ہے، اسی لیے الیکشن کرائے جائیں، یعنی کہ اگر ارلی الیکشن نہ ہوئے تو پاکستان ختم ہو جائے گا، اس کی وفات ہو جائے گی۔ یہ بکواس شیخ رشید جیسا آدمی ہی کر سکتا ہے۔ اور کل ہی تحریک انصاف کے ایک اور لیڈر نے کہا، یعنی فواد چودھری نے کہا کہ پاکستان میں سری لنکا کے حالات پیدا ہو جائیں گے اگر ہمارا مطالبہ نہیں مانا گیا۔ سری لنکا جیسے حالات پیدا کرنے میں انہوں نے کسر تو کوئی نہیں چھوڑی۔ وہاں یہ ہوا کہ ملک ڈیفالٹ ہو گیا، مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی، تیل اور دوسری چیزیں ملنا بند ہو گئی، جس پر وہاں بلبے ہوئے، مظاہرے ہوئے، ایک MNA کو مار دیا گیا اور حکومت کو مستعفی ہونا پڑا۔ فوج نے ملک کا نظم و ضبط تو نہیں سنبھالا، لیکن سیکورٹی کا جو انتظام ہے وہ اس نے سنبھال لیا ہے۔ بہرحال اس کو سری لنکا کو ایک بہت زیادہ خونی مرحلے میں داخل ہونے سے روک دیا گیا ہے۔ چند افراد ضرور ہلاک ہوئے ہیں اور کچھ علاقوں کو آگ بھی لگائی گئی ہے، لیکن یہ جو فواد چودھری اور PTI کی دھمکی ہے، یہ صرف دھمکی نہیں ہے، اس کے پیچھے دو باتیں ہیں جو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں۔ کہ ایک بات تو یہ ہے کہ یہ تو آپ نوٹ کر لیں کہ یہ پاکستان کو سری لنکا بنانے کی خواہش پوری نہیں ہو سکتی، اور اگرچہ ان کی یہ خواہش ضرور، ان کی خواہش ہے، ان کی بڑی شدید خواہش ہے، اور انہوں نے پاکستان کو دیوالیہ ملک بنایا ہے اسی لیے کہ پاکستان میں اس طرح کے حالات پیدا ہو جائے کہ اس کا سروائیول ختم ہو جائے، اور جب ملک ختم ہو جائے خدا نہ خواستہ تو پھر یہ کہیں گے کہ دیکھیں ہم نے تو کہہ دیا تھا کہ اگر الیکشن نہ کرائے گئے تو ملک کی زندگی موت کا سوال ہے، ملک تباہ ہو جائے گا، ملک ختم ہو جائے گا، یہ اس طرح کی باتیں۔ تو دوسرا ان کا جو اصل مقصد ہے وہ انارکی پیدا کرنا نہیں ہے، انارکی پیدا کرنا ان کی خواہش ہے، لیکن انارکی پیدا کرنے کے لیے ان کے پاس صلاحیت نہیں ہے، ان کو بھی معلوم ہے۔ تو یہ انارکی کی فضا بنا کر پاکستان میں ہر طرح کی غیر ملکی سرمایہ کاری کو بھی روکنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے لیے جو دوست ملک قرضہ دینے کے لیے دستیاب ہوتے ہیں ان کو بھی ڈرانا چاہتے ہیں، تاکہ پاکستان واقعتاً ڈیفالٹ کر جائے اور یہاں سری لنکا سے بھی زیادہ برے حالات پیدا ہو جائے۔ اور یہ عمران خان کا بڑا خواب ہے۔ جب یہ عمران خان کی شادی ہوئی تھی گولڈ سمتھ کی بیٹی سے، جمائمہ سے، تو اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ گولڈ سمتھ نے عمران خان کو 5 کروڑ پاؤنڈ مالیت کی سلامی بھی دی تھی۔ 5 کروڑ پاؤنڈ یعنی اربوں روپے، شاید 10 ارب روپے بنتے ہیں اس رقم کے۔ تو یہ جو رقم تھی یہ اصل میں سلامی نہیں تھی، پاکستان کو ختم کرنے کی سپاری تھی۔ اور اس کے بعد سے عمران خان نے پاکستان کی تباہی کے لیے ایک ملٹی ڈائمینشنل پروگرام پر عمل کیا، جس میں نوجوانوں کے اخلاق خراب کرنا، جنسی آوارگی پھیلانا، ان کے جو میلے ٹھیلے ہیں یہ اسی مقصد کے لیے ہو رہے ہیں۔ اور آپ ان کے جو مظاہرے دیکھتے ہیں ان میں جو کچھ جس طرح کے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں جس طرح کی حرکات کرتی ہیں، جس طرح کی گفتگو ریکارڈ کرتی ہیں، جس طرح کے نعرے لگاتی ہیں، اور کیمرے پر جس طرح کی گفتگو وہ آپ نے سنی ہوگی کہ کوئی خاتون ہمارے پاکستان کے معاشرے میں ان باتوں کا تصور بھی نہیں کر سکتی جو یہ باتیں منہ کھول کر کیمرے کے سامنے کرتی ہیں۔ تو عمران خان کا جو مقصد تھا پاکستان کی معیشت کو تباہ کرنا، پاکستان میں انارکی پیدا کرنا، پاکستان کا اخلاقی دیوالیہ نکالنا، اسے بے دین قوم بنانا، اسلام کے نام پر اسلام کو بدنام کرنا، اور اسی کے جز کے طور پر ایک پروگرام یہ بھی ہے جس کے لیے اوریا جان جیسے لوگ عمران خان کو پٹی پڑھا رہے ہیں کہ تم نبوت کا دعویٰ کر دو، بہت ماننے والے نکل آئیں گے، یہ بھی اسی میں شامل ہے۔ تو عمران خان کا یہ جو بندوبست ہے یہ پختونخوا صوبے پر ان کو تشویش ہے، کیونکہ وہاں سے 10,000 کے قریب لوگ اسلام آباد کا رخ کر سکتے ہیں۔ پچھلی مرتبہ 2,000 آدمی کا جلوس لے کر آیا تھا پرویز خٹک، جس کو واپس دھکیلنے کے لیے 7-8 گھنٹے تک پولیس کو بہت زیادہ سٹرگل کرنا پڑی تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر اس مرتبہ 10,000 لوگ آ جاتے ہیں تو پولیس کی زیادہ نفری چاہیے ہوگی، اور پولیس کا انتظامات بھی زیادہ چاہیے ہوں گے، اور صرف ایک جگہ نہیں بلکہ 3-4 جگہ پر پولیس کا بیریکیڈ کھڑا کرنا ہوگا اس حکومت کو پختونخوا سے لوگوں کو آنے سے روکنے کے لیے۔ ایک یہ بات ہو گئی۔ تیسرا علوی کا جو بندوبست ہے اس کے بارے میں ظاہر بظاہر تو علوی سے نجات حاصل کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس کے خلاف امپیچمنٹ کا بل لایا جائے، وہ قرارداد لائی جائے جس پر ووٹنگ ہو۔ اس کے لیے
जितनी तादाद चाहिए वो उतनी तादाद अपोजिशन के पास नहीं है। वो कैसे पूरा करेगी ये अभी राज किसी को नहीं मालूम। लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि कुछ दूसरे आइनी तरीके भी इख्तियार किए जा सकते हैं। मसलन एक तरीका दबाव का हो सकता है कि मसलन कौमी असम्बली में एक करारदाद दोबारा पेश कर दी जाए जिसमें वो कौमी असम्बली सदर पर संगीन किस्म के इल्ज़ामात लगाकर उनसे इस्तीफ़े का मुतालबा करे, उससे एक फ़ज़ा पैदा हो, या पता नहीं ये उनकी स्ट्रेटजी बिल्कुल राज में है। और अगर कोई रिपोर्टर ये बता दे कि वहाँ असल में क्या स्ट्रेटजी तय की गई है तो शायद उसका ये स्कूप हो या फिर उसका अंदाज़ा हो। लेकिन ये बात जो खबर जो है वो इतनी है कि कुछ स्ट्रेटजी उन्होंने बना ली है। नाज़रीन, इसके बाद है इंतखाबी इस्लाहात। ये चौथे नंबर पर जो फैसला हुआ वो है इंतखाबी इस्लाहात का। और इंतखाबी इस्लाहात में EVM मशीन का वो जो बिल है उसका ख़ात्मा भी होगा, और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की वोटिंग के लिए ये कुछ इस तरह की बात चल रही है कि जो जिनकी डबल सिटीज़नशिप है, यानी अमेरिका के भी शहरी हैं, बरतानिया के भी और पाकिस्तान के भी, तो उन्हें वोट का हक़ नहीं होगा। लेकिन जो दूसरे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उन्हें वोट का हक़ होगा। सबसे ज़्यादा पाकिस्तानियों की जो तादाद है वो मिडिल ईस्ट में है, और वहाँ उनकी दोहरी कौमियत नहीं है क्योंकि वो ज़्यादातर बिल्कुल बल्कि सारे वर्क वीज़ा पर है, मुख्तलिफ़ किस्म के परमिट वीज़े या परमिट होते हैं उन पर गए। वहाँ की शहरियत वाला इशू इनका नहीं है। शहरियत वाला इशू है बरतानिया में और अमेरिका में और दूसरे मुल्कों में। और इसमें ये भी बात काबिल ज़िक्र है कि इनमें से जो समुद्र पार पाकिस्तानी हैं उनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जिनके पास वहाँ दाखिले के जायज़ कागज़ात भी नहीं हैं। वो वहाँ गैर कानूनी तौर पर रह रहे हैं, और उन्हीं की एक बड़ी तादाद PTI की हामी है। तो नाज़रीन, PTI की तरफ से जो प्लानिंग की जा रही है वो अनारकी खाना जंगी की जो फ़ज़ा बना रहे हैं वो तो बना रहे हैं। एक प्लानिंग ये की जा रही है कि धमकियाँ दी जा रही हैं कि हम ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को रोक देंगे कि वो रकूम पाकिस्तान ना भेजें। पाकिस्तान के ख़जाने में गैर मुल्की पाकिस्तानियों की तरफ से बहुत बड़ी रकम आती है। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या PTI के कहने पर यह रकम रुक जाएगी? इसका जवाब नफ़ी में है। किसी ने इस पर तवज्जो नहीं दी कि PTI की ये धमकी कारगर हो ही नहीं सकती। इस सवाल का जवाब दें कि समुद्र पार पाकिस्तानी ये रकम किसे भेजते हैं? क्या वो ज़कात फंड में डोनेशन देते हैं, या हुकूमत की कर्जा हटाओ स्कीम में उनका कुछ शेयर है, या कहाँ वो पैसा लगा रहे हैं? ज़ाहिर है वो पाकिस्तान को डोनेशन नहीं कर रहे, पाकिस्तान को गिफ्ट नहीं कर रहे, वो अपने रिश्तेदारों को और घर वालों को पैसे भेज रहे हैं उनके खर्चे के लिए। और जो ज़ाहिर है जब ये रकम आती है तो वो ज़र मुबादला की शक्ल में पाकिस्तान के लिए भी एसेट बन जाती है। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये पाकिस्तानी इमरान खान की अपील पर अपने माँ बाप, अपने बीवी बच्चों, अपने भाई बहनों को रकम भेजना बंद कर देंगे? क्योंकि पाकिस्तान को रकम की तरसील रोकने का इस मतलब इसके सिवा कुछ और हो ही नहीं सकता कि अपने घर वालों को खर्चा पानी देना लोग बंद कर दें। ऐसा मुमकिन नहीं है। हाँ, वो है कि एक रोशन अकाउंट्स जो हैं, रोशन पाकिस्तान अकाउंट्स, उनमें रकम शायद भेजना बंद कर दें, लेकिन वो भी तब बंद करेंगे जब उनकी जो मुनाफे की जो शरह इमरान खान ने मुकर्रर की है वो बहुत ज़्यादा कम कर दी जाए। इस वक्त सूरत हाल ये है कि ये रोशन पाकिस्तान स्कीम जो है ये किस्म का पाकिस्तान को फ़ायदे से ज़्यादा नुकसान पहुँचा रही है। इस तरह कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट अपने ख़जाने से इनको ज़्यादा शरह सूद अदा कर रही है मुनाफे की शक्ल में। पाकिस्तान में जो सरमायाकारी करते हैं समुद्र पार पाकिस्तानी, मसलन 1000 रुपये लिया वहाँ से कर्ज और उस पर दिया इन्होंने 5% सूद, और यहाँ पाकिस्तान में जमा करा के यहाँ से लिया 10% सूद। गोया कि 5% सूद अपने पल्ले कोई ढेला हुए बगैर ये कमा रहे हैं। यानी अमेरिका से या बरतानिया के बैंकों से कर्जा लिया, वही कर्जे की रकम पाकिस्तान को भेज दी और 10% सूद वसूल करके उनको 5% सूद दे दिया। तो ये एक बहुत बड़ा धोखा है जिसका पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है, क्योंकि जितनी शरह सूद इमरान खान इनकी लगा कर गया है पाकिस्तान को, उसके नतीजे में रकूम आने की सूरत में घाटा हो रहा है, फ़ायदा नहीं हो रहा। अब देखिए इस स्कीम का हुकूमत क्या करती है। ये मिफ्ता इस्माइल या इसहाक डार, ये इनकी नज़र में ये बात होगी और इसका बंदोबस्त करेंगे। बहरहाल जहाँ तक ये है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान की तरफ रकम भेजना बंद कर देंगे तो ये एक बेवज़न बात है और मज़गा खेज़ बात है, क्योंकि कोई भी पाकिस्तानी किसी के भी कहने पर अपने बीवी बच्चों की रकम नहीं रोक सकता। ये बात जो है ये हमारे अक्सर टीवी पर बैठे हुए तजिया नगार नज़रअंदाज कर देते हैं और ये डराना शुरू कर देते हैं कि देखिए जी अगर इमरान खान के कहने पर समुद्र पार पाकिस्तानियों ने रकूम की तरसील बंद कर दी तो फिर हमारे ज़र मुबादला के ज़ख़ायर का क्या बनेगा, पाकिस्तान बर्बाद हो जाएगा। तो जनाब उसकी हकीकत ये है। तो अब जो आने वाले दिन हैं इनमें
یہ چیزیں سامنے آنا شروع ہو جائیں گی. اور آپ نے یہ دیکھ لیا ہے کہ عمران خان کے جلسے مسلسل چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں. کل اس نے وہاں جلسہ کیا اٹک میں، تو ان کا خیال تھا کہ اٹک کا جلسہ جو ہے وہ پتہ نہیں کیا کر دے گا. خیال نہیں، ان کا جو پروپیگنڈا چل رہا تھا 2 دن سے کہ اٹک میں تو پتہ نہیں کتنے لاکھ آدمی آ جائیں گے. وہاں ایک گراؤنڈ کا درمیان میں انہوں نے سٹیج لگایا، اور اس گراؤنڈ کو جو پہلے ہی اتنا بڑا نہیں تھا اس کو آدھے سے بھی کم کر دیا، اور وہ آدھے سے کم بھی نہیں بھرا جا سکا. اب انہوں نے ایک نئی ٹیکنیک یہ چند پچھلے کچھ دنوں سے شروع کی ہے، وہ یہ ہے کہ عوام کو پھیلا کر کھڑا کرتے ہیں. کرسیاں اس طریقے سے لگاتے ہیں کہ 2 کرسیوں کے درمیان 5 فٹ کا فاصلہ ہو، 6 فٹ کا فاصلہ ہو. تو جب رات کا وقت ہوتا ہے، دن کے وقت یہ جلسہ نہیں کرتے. یہ تیسرا جلسہ ہے جو انہوں نے رات کے وقت کیا ہے. تو اور تینوں جلسے یہ چھوٹے ہوئے ہیں، اسی لیے رات کے وقت کیے گئے ہیں. تو جب رات کے وقت لائٹیں پڑتی ہیں تو کرسیاں، سائے، روشنیاں، بیچ میں جو گیپ ہوتا ہے وہاں بھی لگتا ہے کہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں. کلوز اپ کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے، خالی جگہ ہے. تو عمران خان کے یہ تیسرا جلسہ تھا جو چھوٹا تھا، اور مقامی قیادت پر عمران خان نے ناراضگی ظاہر کی ہے، اور کچھ لوگ کی ڈانٹ ڈپٹ بھی ہوئی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ان کا جو سوشل میڈیا ہے یہ اٹک کے جلسے کو اس طرح اچھل کر نہیں دکھا رہا. یہ ایک گویا کہ عمران خان نے جو ٹیمپو بنانے کی کوشش کی تھی وہ کوشش ناکام ہو رہی ہے، اور جلسے اس کے چھوٹے پڑ رہے ہیں. اور جوں یہ وقت گزرتا جائے گا اس کا ٹیمپو اس کے قابو سے باہر ہو جائے گا. قابو سے باہر یہ ہے کہ یعنی یہ برقرار رکھنے کی کوشش کرے گا لیکن وہ اس کے ہاتھ سے ریت کی طرح پھسلتا چلا جائے گا. تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ جو یہ بیٹھے ہوئے ہیں ٹی وی پر ان کے وفادار، اور جو ہر روز یہ خبر سناتے ہیں کہ پاکستان انارکی کی طرف بڑھ رہا ہے، خونی انقلاب کی طرف بڑھ رہا ہے، ملک ٹوٹنے کی طرف بڑھ رہا ہے، ملک ٹوٹنے کے قریب ہے، ملک ٹوٹ جائے گا، تباہی آ جائے گی، یہ سب ان کے ایجنڈے کے تحت ہو رہا ہے. پاکستان میں انارکی، انتشار، خونی انقلاب، اور کیا کہتے ہیں مسلح بغاوت یا خونی تصادم، جس طرح کے یہ نعرے لگا رہے ہیں، ان میں سے کسی چیز کے پورا ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے. صرف نقصان اس بات کا ہے کہ اگر یہ فضا بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر پاکستان باہر سے جو سرمایہ کاری کے امکانات ہیں، ریلیف ملنے کے امکانات ہیں، ان کو شدید ضرب لگ سکتی ہے. لیکن اچھی بات یہ ہوئی ہے کہ ان کے ٹیمپو میں کمی آئی ہے، اور وہ فضا جو ہے کہ خونی انقلاب کی طرف ملک بڑھ رہا ہے اور خون ریزی ہوگی، اس کا جو تاثر ہے وہ بھی کمزور پڑ رہا ہے. اور عمران خان کو وہ آدمی، اگرچہ انہوں نے پلان ایک بنایا تھا کچھ دن پہلے کہ ہر شہر میں کچھ لوگ نکلیں، چاہے وہ 10 ہوں، 15 ہوں، 20 ہوں، وہ کوئی ایسا وائلنٹ قسم کا ایکشن کریں کہ ایک قسم کا وہ فساد ہو جائے، پولیس گولی چلا دے، کہیں آگ لگ جائے. تو اس میں ایک بلیسنگ یہ ہوئی ہے کہ عمران خان کو اس طرح کے بندے نہیں مل رہے. اس لیے نہیں مل رہے کہ یہ تو سارے آئس کون کھانے والے، برگر کھانے والے لوگ ہیں، جو 10 منٹ ان کو دھوپ میں کھڑا ہونا پڑے تو بھاگ جاتے ہیں. اس لیے ان کی پارٹی جو جلسے ہے، ان کے جو جلسے ہوتے ہیں بالعموم رات کے وقت ہوتے ہیں. بہت کم ایسا ہوا ہے میاں والی جیسے شہروں میں جہاں ان کی واقعتاً لوئر مڈل کلاس میں بھی مقبولیت ہے. باقی تمام شہروں میں جلسے رات کے وقت کرتے ہیں کیونکہ ان کے نازک جو حامی ہیں، نازک مزاج قسم کے حامی، وہ اگر دن کے وقت جلسے کریں گے تو ان کو لو لگ جائے گی، سن سٹروک ہو جائے گا، اور ان کی صحت کے لیے بہت مسائل پیدا ہو جائیں گے. اس لیے جلسے رات کے وقت بھی کی جاتے ہیں. اس کی یہ ایک وجہ ہے، اور دوسری وجہ وہ میں نے بتا دی کہ اس سے رات کے وقت روشنیوں کے سیلاب میں کم حاضری کو کور کرنے میں مدد مل جاتی ہے. اور اسی کو کور کرنے کے لیے انہوں نے یہ بھی طے کیا کہ کسی ٹی وی چینل کو جلسہ کور کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. پی ٹی آئی خود کور کرے گی اپنے پرائیویٹ انتظام کے تحت، اور جو فوٹیج وہ بنائے گی اس کو ایڈٹ کر کے وہ ساتھ ساتھ چلائے گی. اور انہیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے کون سا جلسہ گاہ کا کون سا حصہ نہیں دکھانا اور کون سا حصہ کس اینگل سے دکھانا ہے، کتنا اندھیرا رکھنا ہے، کتنا اس میں شیڈ ڈالنا ہے، اور کتنا اس کو فیڈ آؤٹ کرنا ہے، کتنا اس کو بلیکش کرنا ہے، کتنا اس کو برائٹ کرنا ہے. یہ ساری چیزیں وہ کر کے وہ ریلیز کر رہے ہیں. اور ٹی وی چینل بھی ماشاءاللہ اتنے وہ ہیں کہ انہوں نے اس پر کوئی اعتراض بھی نہیں کیا، اور جو فوٹیج ان کو پی ٹی آئی فراہم کر رہی ہے وہی چلا رہے ہیں. تو ناظرین انشاءاللہ کل دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.